अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं शहनशाह बगदाद, वलियों के सुल्तान हज़रत पीराने पीर दस्तगीर कुतुब जिलानी शेख मुहियुद्दीन अब्दुल कादिर जिलानी महबूब सुबहानी शहबाज लामकानी सरकार शेख अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर साहब गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह की एक अजीब करामत का वाक़या। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, ये वाक़या है सरकार पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उड़ने वाली मछलियों का। आपने बिल्कुल ठीक सुना है, सरकार गौस पाक और उड़ने वाली मछलियों का वाक़या। तो मेरी आपसे मोतबाना सिर्फ इतनी सी गुजारिश है कि इस वाक़ये को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए, और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। दिल से दीवाना हूँ दस्तगीर का, गौसुल वरा पीराने पीर का, मर्तबा बड़ा है दस्तगीर का, गौसुल वरा पीराने पीर का। एक नज़र मीरा मुहियुद्दीन कर, आपका दर छोड़ कर जाए किधर, सदका दे दो शब बरो शब्बीर का, गौसुल वरा पीराने पीर का, गौसुल वरा पीराने पीर का। नाज़रीन मोहतरम, बयान किया जाता है कि हमसे बयान किया आरिफ अबू मोहम्मद अब्दुल मालिक बिन शेख जुल अब्दुल मुल्क ज़ियाल बिन अबू मुअल्ली इराकी फिर मुक्तसी ने कहा, खबर दी कि एक मरतबा का जिक्र है कि मैं आप हज़रत पीराने पीर गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में कैलुला कर रहा था, तो आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह की तरफ कुछ अनार खट्टे और मीठे बतोहफ़ा नज़र किए गए। आप सरकार पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह की आदत ही है कि ये उस घराने के हैं कि ये खाने से ज़्यादा खिलाने में यकीन रखते हैं और ये खिलाने वाले हैं। तो आप रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने वो अनार सब लोग जो बैठे हुए थे उन सब में तकसीम कर दिए। उन अनारों में से एक अनार मुझे भी दिया गया, और जैसे ही मैंने उस अनार को तोड़ा, खाने की गरज से उसे खोला और उसको जब मैंने चखा तो वो बहुत ज़्यादा खट्टा अनार था। मुझे खट्टा अनार लगा तो मैंने दिल ही दिल में कहा कि काश ये अनार मीठा होता तो क्या बात होती, मैं इसे बड़े चाव से खा लेता। तो उसी वक्त हुजूर महबूब खुदा गौसुल वरा महबूब सुबहानी चश्माए नूरुल हुदा गौसे सकलैन मुहाफिज़े कौनैन कंदिले नूर यज़दानी कुतुब रब्बानी कुतुबुल अक़ताब हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी अलमारूफ गौसे पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने मुझे देखा और मुझसे फरमाया, ये अनार मुझे दे दो। तो मैंने आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह के हुक्म के मुताबिक अनार आपको दे दिया। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने पहले तो उस अनार को अपने हाथ में इस तरफ पलटा फिर उस तरफ पलटा और उसमें से कुछ खा भी लिया, और फिर मुझसे मुखातिब होकर आप सरकार गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने फरमाया, ए सलमान, ये अनार तो बहुत मीठा है। और जैसे ही मैंने आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह से लेकर वो अनार चखा तो वो बहुत शीरीन और बहुत मीठा था, और इस कदर मीठा अनार तो मैंने अपनी ज़िंदगी में आज तक ना खाया था। सुबहान अल्लाह, ये करामत है गौसे आज़म दस्तगीर रहमतुल्लाहि ताला अलैह की। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि हमको खबर दी अबू मुहम्मद हसन बिन काजी बिन इमरान मूसा फरमाते हैं कि मैंने शेख अबुल हसन से ये कहते हुए सुना कि मेरे सरदार शेख अबू साद कैलवी एक मरतबा एक दिन कज़ाए हाजत के लिए निकले और मैं उनके पीछे लोटा पानी का भरा हुआ लेकर निकला। इतने में ही मेरे पास से वो लोटा गिरा और गिरते ही वो लोटा टूट गया, क्योंकि ये लोटा जो था ये मिट्टी का बना हुआ था, इसके जो हिस्से थे वो बिखर गए। अब इसके सिवा तो हमारे पास कोई और लोटा भी ना था, न ही वहाँ पर कोई पानी था। इसी दौरान पीराने पीर दस्तगीर हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी बड़े पीर साहब गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह तशरीफ़ ले आए। तो आपने ना तो उस लोटे को हाथ लगाया और ना ही उसको दुरुस्त किया, ना ही उस पर अपना हाथ फेरा, बस उसकी जानिब देखा। आप सरकार गौस पाक रहमतुल्लाहि ताला अलैह का देखना था कि बस वो लोटा सही सालिम अपने आप ही वापस जुड़ गया, और उसके अंदर जो पानी था जो ज़ाया हो चुका था वो लोटा अब पानी से भी लबालब भर चुका था, ऐसे जैसे कि टूटने से पहले वो लोटा था। सुभान अल्लाह। नाज़रीन मोहतरम, इसी तरह बयान किया जाता है कि मुझसे बयान किया शेख मोहम्मद बिन मदीनी ने बयान किया कि मैंने अपने शेख अबू साद कैलवी से दमिश्क की तरफ जाने की इजाज़त मांगी, तो आपने मुझे इजाज़त दे दी और मुझको 2 सेब भी दिए।
اور فرمایا کہ ایک کو جاتے وقت کھا لینا اور ایک کو واپسی کے وقت کھانا، اور ان دونوں سیب کے سوا اور کچھ بھی نہ کھانا۔ وہ خود فرماتے ہیں کہ ان میں سے ایک سیب ایران سے دمشق تک جانے میں میرا زیادہ راہ رہا اور مجھے دوبارہ بھوک بھی نہ لگی، اور جب کبھی بھی مجھے بھوک معلوم ہوتی تو میں اسی میں سے اپنے پیٹ میں بھر لیتا، اور اس کے تمام کھانے کی مجھے قدرت بھی نہ ہوتی، اور میں جب دوبارہ کھانے لگتا تو وہ سیب پھر سے ٹھیک ہو جاتا، گویا ایسا لگتا جیسے کھانا تو دور اسے کسی نے چھوا تک نہیں ہے۔ جب میں دمشق پہنچ گیا تو پھر میں نے سیب کھا لیا، اور دوسرا سیب دمشق سے عراق تک میرا زیادہ راہ اسی طرح رہا جیسا کہ اس سے پہلے والا سیب رہا تھا، یعنی کہ میں اس سیب کو کھاتا تھا تو وہ واپس اپنی اصل حالت میں آ جایا کرتا تھا، یعنی سیب ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا تھا۔ فرماتے ہیں کہ حضرت شیخ ابو سعد کے پاس حضرت ابو العباس حضرت خضر علیہ السلام اکثر آیا کرتے تھے۔ شیخ قیلویہ میں رہا کرتے تھے، جو کہ نہر الملک کے دیہات میں سے ایک قریہ تھی اور بغداد شریف کے بہت قریب ہی تھا۔ وہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم محبوب خدا غوث الورا قطب ربانی محبوب سبحانی حضرت سید عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی خدمت میں تھے، اور یہ علاقہ بالکل ویران اور بیابان ہی تھا۔ تبھی اچانک میرے دل میں یہ خیال پیدا ہوا کہ کاش میں اس وقت بھنی ہوئی مرغی اور تلی ہوئی مچھلی کھاتا۔ حضور سید غوث الثقلین پیران پیر دستگیر حضرت شیخ عبد القادر جیلانی غوث پاک رحمۃ اللہ علیہ نے میری جانب دیکھا، اور اس کے بعد اچانک سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دعا کے لیے ہاتھ کھڑے کر دیے۔ ابھی آپ سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے ہاتھ دعا کرنے کے بعد نیچے بھی نہ ہوئے تھے کہ ہم نے اچانک فضا میں سے مچھلیوں کو آتے ہوئے دیکھا۔ ان مچھلیوں کے اوپر باقاعدگی طور پر بھنی ہوئی مرغیاں، تلی ہوئی مچھلیاں اور سفید گندم کی روٹیاں بھی رکھی ہوئی تھی، اور وہ مچھلیاں ہمارے سامنے آ کر یہ ساری چیزیں ہمارے سامنے دھر دیتی ہیں، اور اس کے بعد وہ مچھلیاں غائب ہو گئی۔ ہم سب تو حیران ہو گئے کہ یہ مچھلیاں وہ بھی اس بیابان میں فضا میں کیسے آ گئی، اور یہ تو اوپر سے اڑنے والی مچھلیاں تھیں۔ اس پر سرکار غوث پاک رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے میری جانب دیکھا اور اس کے بعد فرمایا، اللہ پاک جو چاہے وہ کر سکتا ہے، اس کی قدرت سے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ شان ہوتی ہے اولیاء اللہ کی، اور یہ شان ہے غوث اعظم دستگیر پیران پیر روشن ضمیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا غوث ضرور لکھیں۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سرکار غوث اعظم دستگیر پیران پیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے صدقے طفیل ہمیں تمام انبیاء کرام، تمام اولیاء کرام سے محبت کرنے کی اور ان کا ادب و تعظیم کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں سرکار غوث اعظم دستگیر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ سو پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے ایک اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔